पीडीएम को एक और झटका, जिसे अल्लाह रखे इसे कौन चखे। कौमी सलामती की मीटिंग बुला ली गई, मौजूदा सूरत हाल से निपटा जाए, यानी क्या सूरत हाल इमरान खान से निपटा जाए। पीडीएम के लिए किसी झटके से कम नहीं। खान साहब भी हैं, खुद अपने बारे में ये कहते हैं, एक इंसान होता है और एक पठान होता है, और पठान बड़ा खतरनाक। अपने बारे में यही भी कहते थे कि मुझे निकालोगे तो मैं खतरनाक हो जाऊंगा, तो वो खतरनाक हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर असलैन जावेद और आप देख रहे हैं मेरे डिजिटल चैनल। पीडीएम को एक और झटका, और कहते हैं जिसे अल्लाह रखे इसे कौन चखे। इमरान खान के खिलाफ कमोबेश 150 केसेस बनाए गए, और पीडीएम की इमरान खान को जेल में डालने की, नाअहल करने की या इसे सियासत से माइनस करने की अभी तक ख्वाहिश पूरी नहीं हो सकी। हुकूमत की हर इकदाम से इमरान खान को ज्यादा मकबूलियत मिली, लेकिन एक बड़ी खबर, एक ऐसा फैसला जिसने इमरान खान को मजीद सुरखरू कर दिया, मीडिया में इसका कम जिक्र आया, क्योंकि सारी नजरें इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के फैसले और इस पर पीडीएम हुकूमत की तरफ से रद्द अमल पर लगी हुई थी, और रद्द अमल आना शुरू हो चुका है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तरफ से आज भी एक कौमी सलामती की मीटिंग बुला ली गई, इसी तरह मौजूदा सूरत हाल से निपटा जाए, यानी क्या सूरत हाल इमरान खान से निपटा जाए। अब आते इस फैसले की तरफ जिसने इमरान खान को फिर से सुरखरू कर दिया, यानी गुज़श्ता रोज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ममनुआ फंडिंग केस में इमरान खान की जमानत मनसूखी की दरख्वास्त खारिज होने का तफसीली फैसला जारी किया, जिसमें लिखा गया था कि एक भी सबूत नजर नहीं आया। आरिफ नकवी की भेजी रकम जुर्म की रकम थी। एफआईआर में लगाए इल्जामात का इमरान खान या तारिक शफी से ताल्लुक ही नहीं, और इमरान खान ने तो किसी एक भी बैंक दस्तावेज में दस्तखत नहीं किए। तफसीली फैसले में लिखा गया कि बैंक हुकाम से मुतल्लिक इख्तियारात स्टेट बैंक का है, जिसने कोई कार्रवाई नहीं की। स्टेट बैंक ने इंक्वायरी की और ना ही पीटीआई को वसूल किसी ट्रांजैक्शन को गैर कानूनी डिक्लेयर किया। एक इल्जाम पीटीआई के अकाउंट को नया पाकिस्तान अकाउंट में तब्दील करने का है, जो कोई जुर्म नहीं। इस फैसले में मजीद लिखा कि इस केस की तफ्तीशी अफसर के स्टेट बैंक हुकाम का भी कोई बयान कलमबंद नहीं किया। मजीद ये एफआईए मुतमईन नहीं कर सकी कि जमानत खारिज क्यों की जाए, जबकि बैंकिंग कोर्ट ने दरखास्त में दुरुस्त कहा था कि इस केस में तमाम शवाहिद दस्तावेजी हैं और गिरफ्तारी जरूरी नहीं। और लिखा गया कि एफआईए की जानिब से इमरान खान की जमानत मनसूखी की दरखास्त खारिज की जाती। ये फैसला जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी पर मुश्तमिल बेंच ने जारी किया। इस फैसले में पीडीएम के लिए किसी झटके से कम नहीं। अब क्या मरीम नवाज एंड कंपनी इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर भी सवाल उठाएगी, क्योंकि वो तो सुप्रीम कोर्ट के जजेस को नहीं छोड़ते। अब जरा इस ममनुआ फंडिंग केस पर भी नजर डाल लेते हैं कि ये है क्या और इलेक्शन कमीशन ने क्या फैसला किया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 2 अगस्त 2022 को पीटीआई के खिलाफ 2014 से ज़ेर इल्तवा ममनुआ फंडिंग केस का फैसला सुनाते हुए कहा था कि ये साबित हो गया कि तहरीक इंसाफ ने ममनुआ फंडिंग हासिल की। फैसले में कहा गया कि तहरीक इंसाफ का निजी बैंक में अकाउंट था और निजी बैंक के मैनेजर को भी मुकदमे में शामिल किया गया। फैसले के मुताबिक नया पाकिस्तान के नाम पर बैंक अकाउंट बनाया गया और बैंक मैनेजर की गैर कानूनी बैंक अकाउंट ऑपरेट करने की इजाजत दी। बैंक अकाउंट में अबराज ग्रुप ऑफ कंपनीज में से $21 लाख आए। मजीद बताया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अबराज ग्रुप के बानी आरिफ नकवी का इलेक्शन कमीशन में बयान हल्फी जमा कराया था। अबराज ग्रुप कंपनी ने पीटीआई के अकाउंट में पैसे भेजे। फैसले में बताया गया कि बयान हल्फी झूठा और जाली है। वोटन क्रिकेट क्लब से 2 मजीद अकाउंट से रकम वसूल हुई। निजी बैंक के सरबराह ने मुश्तबा गैर कानूनी तफसीलात में मदद की। अब इलेक्शन कमीशन के इस फैसले में कितनी जान बाकी रह गई, ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन लाहौर हाई कोर्ट के हालिया फैसले से इमरान खान को जरूर फायदा हुआ। अब इलेक्शन कमीशन, पीपल्स पार्टी और नून लीग के खिलाफ कब फॉरेन फंडिंग केस खोलकर इन पर फैसला सुनाया जाता है। तो अभी तो इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद पंजाब और केपीके में इलेक्शन की तैयारियों में मसरूफ है और नया शेड्यूल भी जारी करती है। हुकूमत इलेक्शन कमीशन की मामलत करती है या नहीं, और इस पर इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट को क्या जवाब देती है, इसके लिए आपको 10 अप्रैल का इंतजार करना पड़ेगा, जब सुप्रीम कोर्ट के सामने फिर ये मामला होगा। फिर किसको बुलाया जाता है, किस पर तौहीन अदालत लगती है, तो ये पिक्चर अभी बाकी है, क्योंकि हुकूमत तो अभी तक ढिठाई से काम ले रही है और अब सुप्रीम कोर्ट को फैसले की तरफ देखने की जरूरत पड़ रही है। बहरहाल इमरान खान मुकम्मल तौर पर सुरखरू हो गए। तमाम केसेस दम तोड़ चुके, तमाम आवाज़ें बैठ चुकी, तमाम जो है वो जो गर्द बाद अबरू थे वो सब के सब खत्म हो चुके, सब बादल छट चुके। बुनियादी तौर पर किसी भी तरीके से नून लीग में जान बाकी नहीं रही
اور پی ڈی ایم جو ہے وہ پی ڈی ایم کو اگر آپ پیپلز پارٹی سے علیحدہ کیجئے کہ اس میں سے کچھ ریزنیبل آوازیں نکلیں، لیکن بلاول بھٹو زرداری صاحب کا فل بینچ کا جو ڈیمانڈ ہے وہ کرنا جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ اپنے نانا کے آئین کو جو ہے ایک دفعہ جو ہے وہ ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس ری وزٹ سے ضروری طور پر بات یہ ہے کہ یہ جو بات سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ مقننہ اور عدالت میں کیا فرق ہے، تو یہ بات اچھے سے بیٹھ کر دیکھی جا سکتی ہے۔ اور فل بینچ کی ڈیمانڈ کرنا وہ چیف جسٹس صاحب نے پورے طریقے سے بتایا کہ کیسے یہ فل بینچ تشکیل دیا گیا، پھر 7 رکنی کو 5 رکنی اور 5 رکنی ایکچول 5 بنتا ہے، اور 5 میں سے جو 3 کا آپ کو فیصلہ آتا ہے تو اس کے اندر 2 کا خود مائنس ہونا ہے۔ سارے کے سارے معاملات کے اندر دیکھیں کہ 2-4 آئین جیتا۔ عمران خان کہاں سے اس نے بات کی؟ اس نے تو صرف اس بات کو اٹھایا کہ آئین کو جیتنا چاہیے۔ اب یہ بات یہ ہے کہ دوسری بات آپ نے جو یہ ممنوع فنڈنگ کی لگائی، یہ سب سے بڑا تیر آپ کے ترکش میں تھا، وہ بھی گیا۔ اس کے بعد آپ نے جو ہے یہ توشہ خانہ والا معاملہ بنایا، اور توشہ خانہ میں آپ خود خوار ہوئے، جہاں تک کہ جو ہے وہ 800 روپے کے گلدانوں تک کا ذکر ہوا۔ آپ کی کیا عزت رہی؟ کیا معاملہ بنا؟ کچھ بھی نہیں۔ تو یہ سارا کا سارا پنڈورا باکس کھلا۔ اب جو ہے وہ خان صاحب جو ہے وہ مزید اپنے پر لگے ہوئے تمام الزامات کو بھی اپنے کیسز کے اپنے وکلا کے ساتھ ڈسکس کر رہے ہیں، وہ بھی اس کو جو ہے وہ کلیریفائی کر لیں گے۔ اب پھر اور عوام آپ کے ساتھ ہے، عوام بھی آپ کے ساتھ ہے، پھر آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ عدالت بھی ان کے ساتھ ہے، پھر عوام بھی عدالت ہے، عدالت بھی عوام ہے، اور آف کورس ایکچول تو عوام ہی کی عدالت ہوتی ہے۔ آپ جو مرضی کر لیں کہ پوری دنیا کے اندر قانون ہو، حکمرانی ہو، بادشاہت ہو، آٹوکریسی ہو، ڈیموکریسی ہو، کسی قسم کی تھیوکریسی ہو، ایون قرآن مجید بھی کا بھی سبجیکٹ یا ایھا الناس ہے۔ تو جب یا ایھا الناس کی بات ہو رہی ہے تو عوام ہے، اور عوام کے فیصلے کی ساری بات ہوتی ہے۔ اور بات یہ ہے کہ اگر ڈکٹیٹوریل آئیڈیا بھی ہو، کنگ شپ ہو، مونارک ہو، سارا معاملہ یہ ہے کہ مونارکی بھی بالکل اچھی ہے اگر عوام خوش ہے، اور اگر ڈیموکریسی بھی خطرناک ہے اگر عوام اس سے خوش نہیں ہے۔ تو سادہ سی بات یہ ہے کہ مونارکی اور آٹوکریسی کا مسئلہ نہیں ہے، ڈیموکریسی اور آٹوکریسی کا مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ عوام خوش ہے یا نہیں ہے۔ سارا کا سارا معاملہ صرف عوام ہے، قوت کا تمام مرکز عوام ہے، کوئی بھوکا نہ سوئے، یہ مرکز معاملہ یہ سارا کا سارا ہے۔ اور اسی طریقے سے جیسا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہتے ہیں کہ حکمرانی کا سادہ سا طریقہ ہے کہ اگر بکری بھی جو ہے وہ بھوکی مر گئی کسی ساحل کے اوپر تو عمر جواب دے ہوگا، اور یقیناً جواب دے ہوگا۔ اس ایسنس کو جو ہے وہ حق حکمرانی کہتے ہیں، جس کو حکمرانی کا کانشس نہیں ہے یا کولیکٹیو کانشس نہیں ہے۔ اس میں حکمران ہونے کے لیے کولیکٹیو کانشس چاہیے، تو کولیکٹیو کانشس نہیں ہے تو پھر ختم ہو گئی بات۔ اب رہی بات کہ کون سنبھال سکتا ہے یا نہیں سنبھال سکتا، غلطیاں کس سے ہوں گی اور کس سے نہیں ہوں گی، یہ سوالات اب آپ نے رہنے نہیں دیے، کیونکہ آپ آئے پی ڈی ایم کے طور پر، آپ نے پی ڈی ایم کے طور پر شہباز شریف کو لیڈ کروا کے آپ نے کہا کہ یہ جو ہے وہ معیشت کو بہت اچھے سے سمجھتے ہیں اور ایک پروجیکٹ مینیجر بڑے شاندار ہے، چنانچہ یہ لیڈ کریں گے۔ آپ اپنے جو ہے وہ فیصلے دوبارہ سے لے کر آئیں۔ میں نے اب اس کے اوپر خالی ایک بات کر دوں، عمران خان تو ہو گئے سرخرو، آپ لوگوں نے جو کیا وہ تو کیا۔ مجھے ڈر یہ ہے کہ خان صاحب بھی ہیں، وہ بھی خود اپنے بارے میں یہ کہتے ہیں، ایک انسان ہوتا ہے اور ایک پٹھان ہوتا ہے، اور پٹھان بڑا خطرناک ہوتا ہے۔ اور پھر جو اپنے بارے میں یہی بھی کہتے تھے کہ مجھے نکالو گے تو میں خطرے ناک ہو جاؤں گا، تو وہ خطرے ناک ہیں۔ آپ لوگوں نے جو تماشا بنا رکھا ہے اب اس کو بھگتنے کے لیے تیار ہیں۔ زمان خان امپائر کی ایک اینٹ نکلی ہے تو اب وہ کتنی نیٹیں وہ نکالیں گے۔ میں چاہوں گا کہ عمران خان صاحب ان ساری چیزوں کو بھول جائیں اور حکمرانی کی طرف توجہ دیں، کیونکہ حکمرانی تو ان کو مل ہی جانی ہے، اور پریمیئر شپ تو مل ہی جانی ہے۔ لیکن جس طریقے سے آپ جا رہے ہیں، کوشش کریں کہ معاملات کو سیٹل ڈاؤن یہاں پہ کریں، تاکہ کل کو لوگ خود آ کر جاتی عمرہ کی اینٹوں سے اینٹیں نکال کر آپ لوگوں کو یہاں سے روانہ نہ